अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, तहजीब मशरकी हो या मगरबी, अगर इनमें जिनसी जराइम की नौयत देखी जाए तो वो तकरीबन एक जैसी घिनौनी रही है। मुख्तलिफ समाजों की हैत तरकीबी ही ऐसी है कि इनमें हौलनाक जराइम के लिए जगह बन जाती है, लेकिन इनमें अहम फर्क महज ये है कि तीसरी दुनिया बिलखसूस पाकिस्तान में अगर जिनसी जराइम का इर्तकाब हो तो इन्हें ज़राए इब्लाग में बहुत ज्यादा उछाला जाता है, और अगर इससे ज्यादा घिनौनी नौयत का जिनसी जुर्म बरतानिया, अमेरिका या यूरोप में हो तो उसे एक मामूल की खबर के तौर पर नशर किया जाता है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। और इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि हम बदनामी से बच सकें। लेकिन आज की वीडियो में हम दुनिया के नाम निहाद सुपर पावर अमेरिका के तमाम राज फाश करेंगे और आपको बताएंगे कि वहां औरतों को किस जिल्लत और रुसवाई का सामना है और किस तरह उनको राह चलते ही जिनसी हवस का निशाना बना दिया जाता है। नाज़रीन ग्रामी, ऐसा ही एक अफसोसनाक वाकया चंद दिन पहले पेश आया, जिसमें एक अमेरिकी खातून को चलती ट्रेन में ज्यादती का निशाना बना दिया गया और इर्द गिर्द मौजूद लोग उस औरत की वीडियो बनाते रहे। तफसीलात के मुताबिक ये अफसोसनाक वाकया अमेरिकी रियासत पेंसिल्वेनिया में पेश आया, जहां ट्रेन में सवार एक मुसाफिर ने अपनी दोस्त के साथ ही दस्त दराजी शुरू कर दी। खातून की तरफ से दोस्त को डांटने और बुरा भला कहने पर ट्रेन के डिब्बे में मौजूद अफराद दोनों की तरफ मुतवज्जो हो गए। 35 साला फिस्टन एंगवे ने अपनी दोस्त को पहले तो थप्पड़ मारे और फिर जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया, जबकि इस दौरान ट्रेन के डिब्बे में मौजूद बाकी मुसाफिर इस सरेआम जिनसी तशद्दुद की वीडियो बनाते रहे। लेकिन अफसोसनाक तौर पर किसी मुसाफिर ने मुलजिम को नहीं रोका और खामोशी से सारे मामले को देखते रहे, हत्ता कि किसी ने पुलिस को इमरजेंसी कॉल तक नहीं की। खातून के चीखने चिल्लाने पर ट्रेन के मुलाजिम ने पुलिस हेल्पलाइन पर कॉल करके हुक्काम को मुतला किया, जिसके अगले ही स्टॉप पर ट्रेन को रोक लिया गया और पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। इस वाक़े से मुतल्लिक पुलिस का कहना है कि फिस्टन को गिरफ्तार करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और इब्तिदाई तहकीकात में यह पता चला है कि मुलजिम का पहले से मुजरिमाना रिकॉर्ड भी मौजूद है। पुलिस हुकाम ने वाक़े पर अफसोस का इजहार किया और कहा कि इस जिनसी तशद्दुद के वाक़े को रोका जा सकता था, लेकिन इतने लोगों की मौजूदगी में किसी ने भी खातून की मदद करने की कोशिश नहीं की। इस हवाले से ऐनी शाहिदीन का कहना है कि मुलजिम और खातून ट्रेन में सवार होने से पहले ही आपस में किसी बात पर तकरार कर रहे थे, लेकिन हमें यह अंदाजा नहीं था कि यह तकरार इतनी दूर तक जाएगी और नौबत यहां तक आन पहुंचेगी। प्यारे दोस्तों, अमेरिका में जिनसी जराइम के हवाले से अमेरिका में किए गए एक सर्वे के मुताबिक हर 5 में से एक औरत जिंदगी में कभी न कभी जिनसी तशद्दुद का निशाना बनती है, जबकि इनमें से बेशतर ज्यादती में शिद्दत की वजह से ही मर जाती है। अमेरिका में बीमारियों से बचाव और रोकथाम से मुतल्लिक एक हुकूमती एजेंसी की जानिब से तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक ज्यादती का शिकार निस्फ खवातीन का कहना था कि उन्हें इनके मौजूदा या साबिक साथी या शौहर ने जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया, लेकिन हमें कभी इंसाफ नहीं मिला। याद रहे कि अमेरिका में जिनसी ज्यादती से मुराद नशे की हालत में या जबरन जिनसी ताल्लुक कायम करने को करार दिया जाता है, जबकि हैरान कुन तौर पर रिपोर्ट के मुताबिक हर 7 में से एक मर्द भी अपने साथी के हाथों शदीद नोयत के जिस्मानी तशद्दुद का शिकार हुआ। इस सर्वे के नताइज के मुताबिक 12 माह के अरसे के दौरान 10 लाख औरतों के साथ जिनसी ज्यादती के वाकयात सामने आए और 60 लाख से जायद मर्द और खवातीन का ताक़ुब किया गया, जबकि 1,20,000 मर्दों खवातीन ने अपने ही साथी की जानिब से जिनसी ज्यादती, जिस्मानी तशद्दुद या ताक़ुब किए जाने की शिकायत की। एक अमरीकी इदारे की डायरेक्टर डॉक्टर लिंडा डिक्टिस का कहना है कि जो लोग जिनसी तशद्दुद, ताक़ुब या अपने ही साथी की जानिब से तशद्दुद का सामना करते हैं, उनकी तमाम जिंदगी पर इसके असरात रहते हैं। इनका कहना था कि आदाद शुमार के नताइज के बायस तशद्दुद का शिकार लोगों में तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से खदशात और ज़हनी दबाव में इजाफे का खदशा बढ़ गया है, और ऐसी खवातीन जो जिनसी ज्यादती का निशाना बनी हो या उन पर ऐसा हमला किया गया हो, उनमें दमा, अदम बर्दाश्त, ज़ियाबीतस, मुसलसल सरदर्द, न खत्म होने वाली तकालीफ और सोने में दुश्वारी जैसे तिब्बी मसाइल पैदा होने का खदशा होता है। इसी तरह एक और रिपोर्ट का जायजा लें तो स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के आदाद शुमार बताते हैं कि अमेरिका में ऐसे घिनौने वाकयात बरतानिया से भी 20% ज्यादा हैं, और रियासत के शोबा इंसाफ की रिपोर्ट के मुताबिक आज से 26 साल पहले यानी 1995 में 5,56,000 जिनसी तशद्दुद के वाकयात सामने आए, जबकि 2010 में इनकी तादाद 2,70,000 थी। माहिरीन कहते हैं कि औरत के खिलाफ जिनसी जराइम की बुनियादी वजह
مرد کا خود کو عورت سے برتر اور طاقتور ثابت کرنے کا تصور ہے۔ اسی طرح ماہرین جنسی جرائم کی وجوہات سماجی نظام کی ہیئت ترکیبی میں دیکھنے کی بجائے عورت اور مرد کے درمیان پائے جانے والی فطری تفاوت میں دیکھتے ہیں۔ تاہم اس دلیل میں کچھ خاص وزن نہیں ہے، کیونکہ امریکہ میں مرد بھی بڑی تعداد میں ریپ کا شکار ہوتے ہیں۔ امریکہ میں 10 میں سے 6 یا 7 خواتین ایسی ہوتی ہیں جو طلاق لے کر دوسری شادی کر لیتی ہیں، جبکہ بہت ساری خواتین یہ درد سر پالتی نہیں ہیں اور اسی باعث خود غرضی جنم لیتی ہیں اور اکیلے پن کا احساس پیدا ہوتا ہے جو نفسیاتی بیماریوں کو جنم دے رہا ہے۔ آج وہاں یہ رواج بن چکا ہے کہ اگر عورت شوہر، ساس یا سسر کے لیے کھانا پکائے، صفائی کرے تو اسے قید سمجھا جاتا ہے اور ذلت کا کام کہا جاتا ہے۔ لیکن یہی کام بلکہ اس سے بھی زیادہ ذلیل کام مثلا مساج سینٹر، ہوٹل، ماڈل گرل اور سیلز گرل کے طور پر اگر عورت غیر مردوں کے لیے کرے تو اسے آزادی کہا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، بے شک اسلامی تہذیب میں عورت ماں ہے، شریک حیات ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، خالہ ہے، چاچی ہے، مامی ہے، امزاد یا کزن ہے، اور ان تمام رشتوں میں عظمت، وقار، تکریم، حسن، گہرائی، وسعت اور پختگی ہے۔ لیکن اس کے برعکس مغربی تہذیب میں عورت گناہ کا مرکز ہے۔ عیسائیت کی تعلیمات کے مطابق جنت میں شیطان نے اماں حوا کو بہکایا، جس کی وجہ سے سیدنا آدم اور اماں حوا دونوں کو جنت سے نکلنا پڑا۔ مگر اس کے برعکس اسلامی تہذیب کا موقف یہ ہے کہ شیطان نے اماں حوا اور سیدنا آدم دونوں کو بہکایا، جس کے بعد ان کو جنت سے نکالا گیا۔ جہاں تک جدید مغرب کا تعلق ہے تو اس نے عورت کو صرف جنس کی علامت بنا کر رکھ دیا ہے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ امریکہ میں ننگی فلموں اور ننگی تصویروں کی صنعت 10 سے 15 ارب ڈالر سالانہ کا بزنس کرتی ہے اور امریکہ کی آبادی 32 کروڑ سے کچھ زیادہ ہے۔ لہٰذا اندازہ کیجئے کہ جب ایک معاشرے میں سالانہ 10 سے 15 ارب ڈالر عورت کو عریاں کرنے اور اسے مرد کی جنسی ہوس کا سامان بنانے پر صرف ہوں گے تو اس معاشرے میں عورت ماں، بہن، بیٹی، بیوی یا کسی اور رشتے میں کیسے باوقار رہ پائے گی؟ یقیناً وہ باوقار نہیں رہے گی، کیونکہ عورت کی تصدیق کا اس کے امیج سے گہرا تعلق ہوتا ہے۔ جب عورت ایک جان نثار ماں کے روپ میں سامنے آتی ہے تو کروڑوں سر اس کی عظمت اور محبت کے آگے جھکنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور جب ایک عورت شریک حیات کی حیثیت سے معاشرے میں زیر بحث ہوتی ہے تو کروڑوں دلوں میں خود بخود اس کی تکریم پیدا ہو جاتی ہے۔ مگر جب عورت صرف سیکس سمبل کی حیثیت سے معاشرے میں معروف ہو جاتی ہے تو پھر کسی دل میں اس کی عزت نہیں ہوتی، کسی ذہن میں اس کا وقار نہیں ہوتا، اور پھر وہ صرف ایک بازاری شے ہوتی ہے۔ پھر وہ صرف جنسی بھوک جگانے اور مٹانے والی ایک مشین ہوتی ہے، ایسی مشین جسے کوئی بھی چند درجن، چند سو یا چند ہزار ڈالر میں خرید سکتا ہے، جس کے بعد برگر اور عورت میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ جیسے برگر بھی کھانے کے کام آتا ہے اور عورت بھی کھانے کے کام آتی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ برگر پیٹ کی بھوک مٹاتا ہے اور عورت جنسی بھوک مٹاتی ہے۔ اسلام نے ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کی حیثیت سے تقدس دیا۔ یورپ نے انسانیت کی تمام حدود پھلانگتے ہوئے زنا، بدکاری اور پیرا روی کی بدترین بنیادوں پر معاشرہ تباہ کیا۔ اسلام نے پردے کے احکامات کے ذریعے عفت و عصمت کے آبگینے کی حفاظت کا اہتمام کیا، جبکہ یورپ نے سینما گھر، وی سی آر ڈش اور کیبل نیٹ کے شیطانی جال بچھا کر عفت ماب خاندانوں کو ذلت آمیز انجام سے دوچار کیا۔ مخلوط تعلیم دلوا کر آشناؤں کے ساتھ فرار کے راستے دکھائے، اپنے عدالتی نظام کے ذریعے کورٹ میرجز کروائے اور اپنے سیاسی نظام کے ذریعے اسمبلیوں کی زینت بنایا۔ یورپ نے عورت کی فطری نزاکتوں کو اسلام کے خلاف اس برے طریقے سے استعمال کیا اور اتنا غلیظ پراپوگنڈا کیا کہ آج یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا اسلام عورتوں کے حقوق کا مخالف اور یورپ ان کا محافظ ہے۔ لیکن آج اگر آپ حقیقت کا جائزہ لیں تو یہی یورپ اور بالخصوص امریکہ ہی عورت کا سب سے بڑا قاتل ہے، جس کا ذکر ہم اوپر تفصیل سے کر چکے ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔